ان سب کو جو بھی حاجات شریعہ ہے جو بیمار ہے ان کو شفا کاملہ، جو بے اولاد ہے میرے مولا کے صدقے جو امتحان دے رہے ہیں ان کو کسی بھی امتحان میں آج محمد کا صدقہ میرے مولا ہر تمام پریشانیوں سے تکالیف سے دشمنان اہل بیت سے جتنے بھی ہمارے سخنوران ہیں علماء ہیں شعراء ہیں منقبت پڑھنے والے ہیں پڑھنے والے ہیں جو مولا کی سند میں مولا کی رضا کر رہا ہے ان سب کو مولا اس دعا کے ساتھ کہ مولا امام مہدی آپ کا بلند عرصہ اللہم صل چھوٹی بہن کا شاعر ہے اس سے کہا کہ شعر دیکھیے گا کہ مجھے خبر نہیں جنت کہاں پہ ہے لیکن مجھے خبر نہیں جنت کہاں پہ ہے لیکن مجھے خبر نہیں جنت کہاں پہ ہے لیکن جہاں حسین ہے جنت اسی کو ہے بسا ہے دل میں نوازش حسین ابن علی تیرا لہو میرے دل کا طواف کرتا بسا ہے دل میں نوازش حسین ابن علی میرا لہو میرے دل کا طواف کرتا ہے میرا لہو میرے دل کا طواف کرتا ہے اور یہ ماتمی کے دلوں کی ہی ہے تو دھڑکن ہے جہاں جہاں میرا شب حسین رہتا ہے چھوٹی بہن کا کلام اور بس ہم سب جتنے بھی آل محمد کے سراقہ ہیں سبھی واجب الاحترام دیکھیے گا شعر چھوٹی بہن میں کہ جو علی کے غلام ہوتے ہیں جو علی کے غلام ہوتے ہیں بھائی واجب الاحترام ہوتا ہے جو علی کے غلام ہوتے ہیں واجب الاحترام ہوتے ہیں اور گویا شمشیر مرتضیٰ کی طرح گویا شمشیر مرتضیٰ کی طرح گویا شمشیر مرتضیٰ کی طرح بھائی ماتمی بے نیام ہوتے ہیں رب سے جو ہم کلام ہوتے ہیں ایسے اپنے امام ہوتے ہیں ایسے اپنے امام ہوتے ہیں شاید بھائی آپ کے مزاج کا شعر ہے جو جہاں جہاں موجود ہے ولایت کا جو گزار کر رہا ہے اس کے سامنے کہ جو علی کے غلام ہوتے ہیں واجب الاحترام ہوتے ہیں اور جو کثیر الولد سے پیدا ہو جو کثیر الولد سے پیدا ہو ایسے لطف حال ہے جو کثیر الولد سے پیدا ہو ایسے لطف حال ہوتے ہیں اور ہم لگاتے ہیں حیدری نعرے ہم لگاتے ہیں حیدری نعرے ذکر یہ صبح و شام ہوتے ہیں ہم لگاتے ہیں حیدری نعرے عشق حیدر جوان رکھتا ہے عشق حیدر ہم لگاتے ہیں حیدری نعرے عشق حیدر جوان رکھتا ہے اور خود مل جائے گی اسے ایک دن آدمی جو نشان رکھتا ہے ولائے حیدر کرار گر ہے سینے میں ولائے حیدر کرار گر ہے سینے میں قسم خدا کی مزہ ہی مزہ ہے جینے قسم خدا کی مزہ ہی مزہ ہے جینے میں اور میری
नाखुदाओं से, जो मिलना चाहो जमाने के नाखुदाओं से, मिलेंगे शाम और नजफ करबला मदीने, मिलेंगे शाम और नजफ करबला मदीने में, और दुआए फातिमा ज़हरा से खल्क होते हैं, दुआए फातिमा ज़हरा से खल्क होते हैं। ये मातमी जो शराबूर है पसीने, ये मातमी जो शराबूर है पसीने में। और अल्लाह तबारक दो चीजें मौजूद है, देखिएगा कि खताए नस्ल हो, शजरा खबीस हो जिसका, खताए नस्ल हो, शजरा खबीस हो जिसका, मिलेगी खून की तासीर उस कमीने में, मिलेगी खून की तासीर उस कमीने में। और जड़ा है इश्क की अंकुशतरी में कुछ ऐसे, जड़ा है इश्क की अंकुशतरी में कुछ ऐसे, भरे हैं अश्क मवद्दत के इस नगीने में, भरे हैं अश्क मवद्दत के इस नगीने में। और सभी गमों का मदावा हो या इमाम ज़मन, सभी गमों का मदावा हो या इमाम ज़मन, अरीज़ा भेज रहा हूँ मैं इस महीने में। से एक अच्छा होता है कि नाम उसमें अपना आ होता है, लेकिन ये मौला की अता है। देखिएगा जैसे हुआ कि मिला है मुझको नवाजिश जो मैंने मांगा है, मिला है मुझको नवाजिश जो मैंने मांगा है, कभी नहीं कोई मौला तेरे खजीने, कभी नहीं कोई मौला तेरे खजीने में। क्योंकि जनाब सैयदा के बारे में बहुत कुछ कहा गया, तो हमारा हक है चाहे जान चली जाए सैयदा के नाम पे, मरना तो वैसे भी है, शहादत की मौत है, हम जब भी मरे चाहे बीमारी से मरे, मौला का फरमान है कि शहीद है और शहीद का मतलब। देखिएगा जनाब सैयदा के शान में मैं ये उस वक्त कलाम कहा था जब मैं कोविड से मेरी मौला ने मुझे जिंदगी दी, तो वो आपकी नजर कर रहा हूँ कि नामूस से दीन हक का है उन्वान सैयदा, नामूस से दीन हक का है उन्वान सैयदा, गोया तहारतों का है कुरान सैयदा, गोया तहारतों का है कुरान सैयदा। और दीने खुदा बचाया है बच्चों ने आपके, दीने खुदा बचाया है बच्चों ने आपके, भाई तौहीद पर है आपका एहसान, तौहीद पर है आपका एहसान सैयदा। और राजी खुदा की जात है, राजी अगर है आप, राजी खुदा की जात है, राजी अगर है आप, हक है रसूल पाक का फरमान। देखिएगा कि दोनों जहां का रिस्क ये सदका है आपका, दोनों जहां का रिस्क ये सदका है आपका। भाई पहुंचे फलक पे आपके भगवान सैयदा, पहुंचे फलक पे आपके भगवान सैयदा। और पहुंचेगा खुद में वो जो कहता है बिल यकीन, पहुंचेगा खुद में वो जो कहता है बिल यकीन, ईमान कुल अली है तो ईमान सैयदा, ईमान कुल अली है तो ईमान सैयदा। और किस्सा में देखिए ज़ेरे किस्सा क्या है, एक नूर से बने हैं मोहम्मद है सब के सब, एक नूर से बने हैं मोहम्मद है सब के सब। भाई ज़ेरे किस्सा सभी की है पहचान सैयदा, ज़ेरे किस्सा सभी की है पहचान सैयदा। और देखिएगा कि जिसके हो दिल में बोझ मोहम्मद की आग का, जिसके हो दिल में बोझ मोहम्मद की आग का, उसको कहूँ मैं कैसे मुसलमान था, उसको कहूँ मैं कैसे मुसलमान सैयदा। भाई आगे दो शेर करके कि जन्नत किसे मिलेगी जहन्नुम में होगा कौन, इसका दूसरा बहुत खास आपके लिए, जन्नत किसे मिलेगी जहन्नुम में होगा कौन, जन्नत किसे मिलेगी जहन्नुम में होगा कौन, हाथों में आपके है ये मीज़ान।
اور کیونکہ نبی رانا کی محفل سجائی ہے، مجلس کو دیکھیے گا کہ گھر میں ہمارے آج ہے مجلس حسین کی، گھر میں ہمارے آج ہے مجلس حسین کی، بھائی گھر میں ہمارے آج ہے مہمان سیدہ، گھر میں ہمارے آج ہے مہمان سیدہ، اور جس جا گرایا آپ پہ ظالم نے جلتا در، جس جا گرایا آپ پہ ظالم نے جلتا در، اس جا لگے گا حشر کا میدان سیدہ، اس جا لگے گا حشر کا میدان سیدہ، اور مبعوث ہو رہے ہیں دعاؤں سے آپ کی، مبعوث ہو رہے ہیں دعاؤں سے آپ کی، جتنے بھی آپ کے ہے ثنا خان سیدہ، اور مطلب دیکھیے گا کہ رزق سخن ملا ہے نوازش ہے آپ کی، رزق سخن ملا ہے نوازش ہے آپ کی، لکھا ہے میں نے آپ کا دیوان